बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व आले मुहम्मद रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली आमीन। ख़वातीन व हज़रात, आप देख रहे हैं कुतुब ऑनलाइन और मैं हूँ बिलाल कुतुब। और यकीन कीजिए कि वो जब चादर और चार दीवारी का तहफ़्फ़ुज़ सुनते थे भुट्टो के ज़माने से लेके, मैं मज़हब की कोई मिसाल ही नहीं देना चाहता क्योंकि मैं मज़हब को इसमें लाऊंगा तो मेरे साथ बैठे हुए मेरे एक मेहमान जो है वो नाराज़ हो जाएंगे, फिर मुझे मिसालें सुनाएंगे जो कि मुझे सच्ची लगेंगी लेकिन अच्छी नहीं लगेंगी। चादर और चार दीवारी का तहफ़्फ़ुज़ अगर घर के अंदर भी औरत को नहीं है और बाहर निकलते हुए आपके पेट में ख़ास तौर पे मरोड़ पड़ता है कि वो इंडिपेंडेंट भी ना हो इकोनॉमिकली, लेकिन हम गुफ्तगू ज़रूर करते हैं, फिर इस माशरे में औरत कहाँ पर जाए? वो आपकी माँ हो, वो बहन हो, वो बेटी हो, वो भाभी हो, वो जो मर्ज़ी हो आपकी, आखिर एक औरत ने भी इस मुल्क में ज़िंदा रहना है या नहीं रहना। आपका डॉक्टर साहब, ये आपने सारी बात सुनी है, ये सेंसलेस बात नजर आ रही है। अगर बीवी से लड़ाई हुई है तो मैं बहन को क्यों मारूंगा, मैं भाभी को क्यों मारूंगा, मैं माँ को क्यों मारूंगा? 5 औरतों को कत्ल करना और इतने पुरसुकून तरीके से, अब ये ना कहिएगा डॉक्टर साहब कि वो नफसियाती मरीज है। नहीं हो भी सकता है, लेकिन जो आप बता रहे हैं उसमें तो यही है कि ये इम्पल्सिव मर्डर नहीं है, ये ये इम्पल्सिव नहीं प्लान्ड है, है। यानी कि ये एक गुस्सा आ गया तो मार दिया, ये नहीं है। वो नहीं है, इम्पल्सिव तो नहीं है, क्योंकि वो एक दिन पहले की शहादतें हैं कि डिस्टर्ब भी था, फिर उसने अगर किसी को सेडेटिव दिए, सुलाया है, वो लाया होगा कहीं से, तो वो लाया पकाया होगा। मतलब ये प्लान मर्डर में आ रहा है। और आगे उसका जो आप कह रहे हो मोटिव क्या होगा, तो अगर नाचाकी थी जी, तो कोई नॉर्मल बंदा उस नचाकी को यहाँ तक तो नहीं नहीं लाता, लेकर जा तो सकता। फिर हम नफसियाती मरीज जिस मर्जी तरह की हाँ, नाचाकी हो, जी इस बिल्कुल सही लेवल बात। तक नहीं लेकर जा सकता। या तो आपकी पर्सनैलिटी ऐसी डॉक्टर क्रिमिनल साहब, है। कभी ऐसे हो सकता है कि एक इंसान 5 कत्ल करने वाली शख्सियत हो, जो कि है, जी लेकिन जमाने को इल्म ही ना हो हाँ, और वो बिल्कुल एक आम शरीफ ज़ादा बन के सारी जिंदगी गुजार चुका हो? देखिए इसमें अगर आप प्रीवियस रिकॉर्ड अभी आपने मेंशन किया सर, तो अगर तो वो वहाँ से भगौड़ा था तो किसी वजह से था ना, लाइक वो कोई लॉ एक लॉ कैरियर अबाइडिंग छोड़ के आया, सिटीजन हाँ, तो लॉ नहीं था अबाइडिंग ना, नहीं था। नहीं था। और उसको देखें कदम कदम पे फिर ये लैकुने निकलते हैं कि वो उसको परस्यू नहीं किया गया, या तो पीछे आके पकड़ लेते हैं। डॉक्टर साहब, आप इसको, वहीं अगर उसको मतलब रेक्टिफाई कर लेते, उसका बोर्ड करा देते, उसका कोई और डॉक्टर साहब, मसला। आप ऐसी शख्सियत को कहेंगे कि वो बहुत ओवर जीनियस है, या आप ये कहेंगे कि हम बहसियत माशरा सो रहे हैं? नहीं, ओवर जीनियस तो मैं नहीं कहूँगा उसको, क्योंकि दूसरी बात में आपके ज़्यादा वज़न है, क्योंकि ना मकतब की करामत है, ना फैज़ान नज़र है, ना तरबियत है, ना उस पे उतना कुछ चेक एंड बैलेंस है। हम देखते नहीं हैं, छोटी चीज़ों को नज़रअंदाज करते रहते हैं। छोटे छोटे जैसे यही एक छोटा क्राइम था ना, छोटे क्राइम पे आप किसी को जवाबदेह ठहरा लें तो आप हाँ, बड़े क्राइम से बच सकते हैं ना। वो क्रिमिनल बारिश भी है नेचर तो माशाल्लाह, समझ उसका आ गया वालिद भी बारिश है। सर, बारिश तो होने का शरह से तो कोई ताल्लुक नहीं है। आप इसका जवाब दें। बहुत खूबसूरत उन्होंने बात की। बारिश होना तो देखा ना, बहुत सारे गैर मुस्लिम उनकी रीश होती है, वो इस्लाम की बुनियाद पे तो नहीं रखते। इंसानियत वाला इसलिए डॉक्टर साहब, इस पे ना आपने एक प्रोफेशनल राय नहीं देनी, एक बाप की हैसियत से, एक पाकिस्तानी की हैसियत से, इस माशरे की हैसियत से, जिस माशरे में शैतान का जो शैतान का बाप भी नहीं मैं इसको कह सकता, ये पता नहीं कौन से लेवल का आदमी है, ये जब माशरा ऐसे लोगों को पहचानने में नाकाम हो तो गलती कहाँ हुई? देखिए माशरे में अगर ऐसे इंसान पहचाने नहीं जा रहे, बल्कि दिन दिन ब दिन बढ़ते जा रहे हैं। बढ़ते जा रहे हैं, तो माशरा तो पूरा हम सब भी जिम्मेदार हैं उसके। बस ये मजमूई हमें सोचना होगा कि गलती कहाँ से हुई है। गलती तरबियत से होती है, उसकी ट्रेनिंग से होती है, उसके बाद आगे चेक एंड बैलेंस है, एजुकेशन है। फिर देखें इंसानियत का दर्स है। हम जजमेंटल हैं, हम एक दूसरे को काफिर गर्दानते हैं, हम एक दूसरे पे बहुत कीचड़ उछालते हैं, लेकिन जो एक इंसानियत के मजमूई पैमाने हैं, बहसीयत मुआशरा, हम उससे बहुत नीचे जा डॉक्टर साहब, चुके मैं हैं। आपकी बात को ज़रा आसान करता हूँ, मुझे समझाइए कि मैं गलत कह रहा हूँ। और शाह साहब, आपसे इजाज़त के साथ, हमने ना आज से 20 साल पहले ना एक दूसरे को ना बाआवाज़ बुलंद कहना शुरू किया कि तू काफिर है, जी तू फलाना है, तू जी टिमकना है, तेरा ये ठीक नहीं है, तू वो ठीक नहीं है, तू यूँ कर। हमने शिद्दत जब शुरू की तो हमारा ख्याल था कि ये शिद्दत सिर्फ मिंबर तक रहेगी, वो मिंबर तक नहीं नहीं रही, रही। वो सड़कों तक आई, अब वो सड़कों से होती हुई घरों तक आई, घरों अब वो घरों से होती हुई अफराद के किरदार तक नजर आई। जब आप एक शिद्दत पसंदी
معاشرے میں بیج بوتے ہیں تو اس کا درخت اگے گا اور اس کا پھل کھانا. ڈاکٹر صاحب یہ فرمائیے کہ ایک واقعہ کچھ عرصہ پہلے کراچی میں بھی ایسا ہوا تھا, سندھ کے اندر ایسا ہوا تھا. وہاں جب تفتیش کی تو پتہ چلا کہ اس کے اندر وہ قاتل اکیلا شامل نہیں ہے, اس کا ابا بھی شامل ہے, کچھ اور لوگ بھی شامل ہیں, لیکن وہ جو محرک بنا وہ ایک آدمی بنا. میں ایمانداری سے سمجھتا ہوں یہ ججمنٹ اگر مجھے پوچھی جاتی, میں آپ کی جگہ بیٹھا ہوتا تو میں کہتا کہ عورت کو چار دیواری کے تحفظ کا اب تم جھوٹا وعدہ مت دو, اس کو اپنی حفاظت کرنے کا اب حق حاصل ہے, اس کو وہ حق دیا جائے. نہیں بجا کہہ رہے ہیں آپ, کیونکہ اتنے بے ایمانہ واقعات آپ دیکھیں, آپ خود کتنے دل خراش واقعات رپورٹ کرتے ہیں کہ بندے کی روح تک کانپ جاتی ہے. میں تو ان بچوں کا سوچ رہا ہوں وہ 5 بچے کمرے میں بند, کیا گزری اور وہ یتیم ہو گئے اور ان کو وہ جو ٹراما دیکھنا پڑا. آپ لوگ سمجھاتے ہیں وہ تو آپ کے پاس ٹراماٹائز آتی ہیں نا خواتین, تو آپ کہتے ہیں بچے کو سزا کے طور پہ غسل خانے میں بند نہ کرو, ڈاک کمرے میں بند نہ کرو, بچہ ساری زندگی اس اندھیرے کو بھول نہیں سکے گا. یہ بھی نہیں بھول سکیں گے. اب وہ بچوں کو قتل بندر بند کیا گیا, وہ چیخ رہے ہوں گے, مائیں ان کی باہر قتل ہو رہی ہیں. یہ 5 کون سے فرد ہیں جو آپ نے اس معاشرے میں پیدا کر دی ڈاکٹر صاحب؟ وہی میں عرض کر رہا ہوں نا جی کہ یہ ایک ہم ڈی سینسٹائز ہوتے جا رہے ہیں نا, ایسے دل خراش واقعات بھی ہمیں جگا نہیں رہے. آپ دیکھیں اس پہ بھی دھول مٹی ڈلے گی تھوڑی بہت, چند دنوں میں ہم یہ بھی بھول کے آگے چل پڑیں گے. تو یہ جب تک آپ ریکٹیفیکیشن کی نہیں آئیں گے, کہیں سے تو آغاز کرنا پڑے گا نا, آپ کو کہیں سے آغاز کرنا پڑے گا. یہ آغاز کی مثال جو ہے نا یہ نیدرلینڈ کی ہے, جہاں پہ آخر مسجد کے اندر قتل ہوتا ہے, مسجد کے اندر شہید کیا جاتا ہے لوگوں کو, اور ایک نیوزی لینڈ کے اندر, اور وہاں پہ وہ دہشت گرد, وہ سائیکوٹک جو بھی تھا, اس کے اوپر جب ایک حکومت فیصلہ کر لے کہ اس کا نام بھی کسی کو پتا نہ ہو اور اس ملک کی سب سے ظالمانہ سزا اس کو چند مہینوں میں دے دی جائے, تو وہ غیر مسلمان ملک ہے, یہ اسلامی ریاست ہے. اور اگر میں داڑھی پہ بات کروں گا تو میں مروں گا, میں ان نقاب پوش خواتین کی بات کروں گا تو دین اس میں شامل نہیں ہے. سب لوگ علماء حق ہیں, تو اس ملک میں علماء سو کہاں پر ہیں اور ان کا کیا ذمہ ہے؟ واپس آئیے بات کرتے ہیں. چشتی صاحب ایمانداری کی بات ہے, یہ ممکن نہیں ہے کہ 2 کمروں کا گھر ہو تو ایک کمرے میں بچوں کو لے جا کے بند کیا جائے. 5 بچے, 5 عورتیں, خود 11 لوگ ایک کمرے میں سو رہے ہیں, یہ ممکن نہیں ہے. کمرہ کوئی بہت بڑا ہال نہیں ہے. پہلی بات, 5 عورتیں ایک کمرے میں کیوں ہیں, 5 کو کیوں باندھا گیا, 5 کو کیوں سلایا گیا, 5 کو کیسے سلایا گیا, 5 کو چھری جب چلائی گئی تو انہوں نے ریزسٹنس کیوں نہیں کی, بچوں کو کہاں سے لے کے, کخ جب پتہ نہ ہو پروفیشنلی. جی یہ لفظ میں نے پروفیشنلی ٹھیک استعمال کیا, بالکل صحیح کیا. پروفیشنلی جب پتہ نہ ہو تو جوتیاں مارنی ہے, دعا کرنی ہے, یا کوئی علاج کرنا ہے؟ میرا تو خیال دونوں کرنے چاہیے. بہت اچھا. جوتیاں دیکھیں, دعا کیا ہے؟ دعا کوشش کے بعد اس کوشش میں برکت ڈالنے کا عمل ہے, اور دعا آپ کی اچھی بات کی, پہلے کوشش تو کر لے پھر اس میں برکت ڈالے. دعا کریں نا آپ. دعا آپ دیکھیں, یہ یوزر مینول اللہ نے جو انسانیت کا ہمیں بنا کے دیا ہے اسی کا نام دین ہے. اس یوزر مینول کو جب تک آپ امپلیمنٹ نہیں کریں گے, اس کی سمجھ پیدا نہیں کریں گے لوگوں میں, انسانیت کا درس کہاں سے آئے گا؟ ڈاکٹر صاحب ایک بات تلخ پوچھ لوں آپ سے, ایز اے ہیومن بینگ, آپ نے سائیکائٹری پڑھی, آپ نے پریکٹس کی, آپ دنیا دیکھتے ہیں, آپ پیشنٹ سے ملتے ہیں, آپ کو کہیں لگتا ہے کہ اسلام کے قوانین جو ہیں وہ انسانیت سوز ہیں؟ استغفر اللہ العظیم, میں نے تو دیکھا ہے کہ آپ کا جواب تو ویسے آ گیا. انسانیت کا دوسرا نام ہی اسلام ہے. اسلام اور دین سے اگر آپ انسانیت کو نکال دیں اور مذہبیت ڈال دیں, اس کا مطلب یہ جو رونا رو رہے ہیں کہ اسلام کو وہ صفت میں نافذ کیا جائے, وہ ذمہ صرف ایس ایچ او کا اب نہیں ہے, وہ وہاں کی مقامی مسجد کا بھی ہے. جی دیکھیں, ممبر کی جو آواز میں تاثیر ہے وہ کہیں نہیں ہے. بالکل. اور اگر وہی آپ میں وہ روشنی اور وہ آپ میں اوصاف نہیں جگا سکتا, اور یہ بات غلط ہے کہ اختیار سے جاگتے ہیں. پروفٹ صلی اللہ علیہ وسلم جب آئے تھے وہ اختیار لے کے نہیں آئے تھے, وہ تو اچھی بات کے اجالے پھیلتے گئے. اختیار نہیں تھا نا, اختیار نہیں تھا. کتنے یعنی اکثر انبیاء کیا بات کی ہے ڈاکٹر صاحب نے فرمایا, اختیار انسان نے, اکثر انبیاء جو تھے ان کے پاس سلطنت نہیں تھی, ان کے پاس حکومت نہیں تھی. سلمان علیہ السلام صرف دعوت و تبلیغ تھی, دعوت تھی, صرف اصلاح و تربیت تھی. یقیناً